असहाब कहफ 300 साल से भी ज़्यादा की नींद का हैरान कुन वाक़या जिसका अल्लाह ताला ने कुरान में भी बयान किया है। ज़रा तसव्वुर करें, आप एक अंधेरी गार में दाखिल होते हैं, थके हुए आंखें बंद करते हैं ताकि कुछ देर आराम कर सकें। लेकिन जब आपकी आंखें खुलें तो आपको लगता है कि शायद सिर्फ चंद घंटे ही गुजरे हों, मगर हकीकत ये है कि दुनिया बदल चुकी है। आपकी नस्लें ख़त्म हो चुकी हैं, बादशाह बदल चुके हैं और आपकी नींद को गुजरे 309 साल हो चुके हैं। ये कोई कहानी या अफसाना नहीं, ये कुरान में बयान किया गया एक ऐसा वाक़या है जिसने सदियों से इंसानों को हैरान कर रखा है। ये कहानी है असहाबे कहफ की, यानी गार वालों की। आखिर वो नौजवान कौन थे? उन्होंने ऐसा क्या किया कि अल्लाह ताला ने इन्हें सदियों तक सुला दिया और उनकी कहानी कुरान में इतनी अहम क्यों करार दी गई? अब जानते हैं इस हैरत अंगेज़ वाक़ये को। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, तर्जमा कंज़ुल ईमान है, कि बेशक वो चंद नौजवान थे जो अपने रब पर ईमान लाए और हमने उनकी हिदायत में इजाफ़ा कर दिया। ये वाक़या इस्लाम से पहले का है। उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाए थे, और जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद का वो दौर था जब रोम की सल्तनत में बहुत बुत परस्ती आम थी। रोमी लोग मुख्तलिफ़ देवताओं की इबादत करते थे, और जो लोग उनके अकायद को मानने से इनकार करते उन्हें सख्त सज़ाएं दी जाती। कभी उन्हें कैद किया जाता, कभी तशद्दुद किया जाता और कभी जान से भी मार दिया जाता। लेकिन उस अंधेरे दौर में भी कुछ लोग ऐसे थे जो सिर्फ एक अल्लाह पर ईमान रखते थे। इनमें से कुछ आम लोग थे, कुछ गरीब थे, लेकिन कुछ ऐसे भी थे जो ताकतवर ख़ानदानों से ताल्लुक़ रखते थे। और यही नौजवान इस अजीम वाक़ये के मरकज़ी किरदार हैं। ये नौजवान रोम के एक बड़े शहर में रहते थे। वो ज़ाहिरी तौर पर रोमी मुआशरे का हिस्सा थे, लेकिन दिल से सिर्फ एक अल्लाह को मानते थे। वो जानते थे कि अगर उनका ईमान ज़ाहिर हो गया तो उनकी जान ख़तरे में पड़ जाएगी। इसलिए वो खामोशी से अपने ईमान पर कायम रहे। लेकिन वक्त के साथ साथ उनके लिए जुल्म देखना मुश्किल होता था। वो देखते थे कि ये बेगुनाह लोगों को सिर्फ अल्लाह की इबादत करने की वजह से सज़ा दी जा रही है, और उनके दिल में कई सवाल उठते थे कि हम कब तक खामोश रहेंगे, हम क्या करेंगे। वो ना बादशाह के खिलाफ जंग कर सकते थे, ना अपनी ताकत से इस निज़ाम को बदल सकते थे, लेकिन वो ये भी जानते थे कि अपने ईमान का सौदा नहीं करेंगे वो। हैरत की बात ये थी कि ये नौजवान एक दूसरे के ईमान से भी वाकिफ़ नहीं थे। हर एक अलग जगह और एक अलग वक्त पर एक अल्लाह को पहचान चुका था। वो बुतों की इबादत से दूर रहते थे, और जल्द ही इन्हें एहसास हुआ कि वो सब एक ही हकीकत पर ईमान रखते हैं। एक दिन उनका राज छुप ना सका। लोगों ने देखा कि वो बादशाह के मजहबी तकरीबात में भी शामिल नहीं होते। खैर, बादशाह तक खबर पहुंच गई, ये नौजवान हमारे देवताओं की इबादत नहीं करते, इन्हें फ़ौरन मेरे सामने पेश किया जाए। बादशाह की महफिल में सर्द खामोशी थी। वो नौजवान उसके सामने खड़े थे। वो एक दूसरे की पहली बार उस नज़र से देख रहे थे कि हम अकेले नहीं हैं। बादशाह ने गुस्से से पूछा, मुझे बताया गया है कि तुम मेरे देवताओं को नहीं मानते, आखिर तुम किस खुदा की इबादत करते हो? एक लम्हे के लिए खामोशी छा गई। फिर उन नौजवानों में से एक ने हिम्मत की। उसने कहा, हमारा रब वो है जो ज़मीन और आसमान का रब है। हम उसके सिवा किसी को माबूद नहीं बनाएंगे। अगर हम ऐसा करेंगे तो ये बहुत बड़ी गलत बात होगी, और ये अपनी जानों पर बहुत बड़ा जुल्म होगा। ये सुनकर सब हैरान रह गए। रोम के ताकतवर बादशाह के सामने खड़े होकर सच बोलना आसान नहीं था, लेकिन ईमान उनके दिलों से खौफ को निकाल चुका था। फिर दूसरे नौजवान भी आगे बढ़े। इन्होंने भी ऐलान कर दिया कि वो सिर्फ एक अल्लाह को मानते हैं। बादशाह के लिए ये एक जिल्लत थी, लेकिन मसला ये था कि ये आम नौजवान नहीं थे, ये बड़े ख़ानदानों से ताल्लुक़ रखते थे। अगर बादशाह इन्हें कत्ल करता तो लोगों में बगावत पैदा हो सकती थी। इसलिए उसने नर्म लहजा अख्तियार किया। उसने कहा, तुम अभी जवान हो, शायद तुम्हें समझ नहीं आ रही, मैं तुम्हें वक्त देता हूँ, वापस अपने पुराने अकायद की तरफ आ जाओ, वरना मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगा। नौजवान महफिल से बाहर निकल आए, लेकिन उनके दिल में फ़ैसला वाज़े हो चुका था। दौलत, ओहदा, ताकत सब कुछ छोड़ सकते हैं, मगर ईमान नहीं। इन्होंने शहर छोड़ने का फ़ैसला किया। वो जानते थे कि फ़ौजें इन्हें तलाश करेंगी। वो छुपते छुपाते शहर से बाहर निकल गए। रास्ते में एक कुत्ता भी उनके साथ हो लिया। वो जहाँ जाते वो भी उनके पीछे पीछे चलता रहा। आखिरकार वो एक गार तक पहुँचे।
بہت سے علماء کے مطابق یہ جگہ موجودہ ترکی کے قریب سمجھی جاتی ہے، اگرچہ اس کی صحیح جگہ اللہ پاک ہی بہتر جانتا ہے۔ غار میں پہنچ کر انہوں نے اللہ سے دعا کی، اے ہمارے رب، ہمیں اپنی طرف سے رحمت عطا فرما اور ہمارے لیے ہمارے معاملے میں آسانی فرما۔ دوسری طرف جب بادشاہ کو پتہ چلا تو بادشاہ نے انہیں تلاش کرنے کا حکم جاری کر دیا تھا۔ سپاہی ہر جگہ تلاش کر رہے تھے، کوئی جگہ باقی نہ چھوڑو، ہر پتھر کے نیچے دیکھو، لیکن اللہ نے اپنے بندوں کی حفاظت فرمائی۔ اس غار میں اللہ نے انہیں ایسی نیند سلا دی جو دنیا کے لیے ایک نشانی بن گئی۔ قرآن بیان کرتا ہے کہ سورج نکلتے وقت ان کے غار سے دائیں طرف ہٹ جاتا اور غروب ہوتے وقت بائیں طرف سے گزر جاتا، اور اللہ نے انہیں دائیں اور بائیں کروٹ بدلتے رہنے کا بھی انتظام فرمایا تاکہ ان کے جسم محفوظ رہیں۔ پھر وقت گزرتا گیا، سال، دہائیاں، صدیاں، اور آخر کار 309 سال گزر گئے۔ پھر اللہ کے حکم سے وہ نوجوان جاگ اٹھے، لیکن انہیں اندازہ نہیں تھا کہ وہ کتنی مدت گزر چکی ہے۔ انہوں نے ایک دوسرے سے پوچھا، ہم کتنی دیر سوئے ہیں؟ کسی نے کہا شاید ایک دن، دوسرے نے کہا شاید دن کا کچھ حصہ، لیکن حقیقت صرف اللہ پاک ہی جانتا تھا۔ انہیں بھوک محسوس ہوئی، انہوں نے فیصلہ کیا کہ ایک ساتھی شہر جا کر کھانا لے آئے۔ انہوں نے اسے کہا، احتیاط کرنا، کسی کو ہمارے بارے میں معلوم نہ ہو جائے۔ وہ نوجوان شہر پہنچا، لیکن سب کچھ بدل چکا تھا۔ وہ راستے جنہیں وہ جانتا تھا بدل گئے تھے، لوگ بدل چکے تھے، عمارتیں بدل گئی تھیں۔ سب سے بڑی حیرت یہ تھی کہ اب لوگ بتوں کی نہیں بلکہ اللہ کی بات کر رہے تھے۔ وہ نوجوان حیران تھا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ کھانا خریدنے ایک دکان پر گیا، اس نے وہ پرانا سکہ نکالا۔ دکاندار نے سکے کو دیکھا تو حیران رہ گیا، یہ سکہ تمہیں کہاں سے ملا؟ کیونکہ وہ سکہ تو سینکڑوں سال پرانا ہو چکا ہے۔ لوگ جمع ہو گئے، پھر انہیں احساس ہوا کہ یہ کوئی عام شخص نہیں بلکہ وہی نوجوان ہیں جن کا ذکر نسلوں سے ہوتا آ رہا تھا۔ لوگوں کو یہ حقیقت سمجھ آ گئی کہ جس اللہ نے ان لوگوں کو اتنے سال زندہ رکھا پھر جگا دیا، وہی اللہ مرنے کے بعد بھی دوبارہ زندہ کرنے پر قادر ہے۔ اصحاب کہف کا واقعہ قیامت اور دوبارہ زندگی کی ایک بہت بڑی نشانی بن گیا۔ لوگوں کا ایمان مضبوط ہو گیا۔ آخر کار وہ نوجوان دوبارہ غار کی طرف لوٹے اور اللہ کے حکم سے ان کا دنیاوی سفر ختم ہو گیا، لیکن ان کی کہانی ہمیشہ کے لیے زندہ ہو گئی۔ اصحاب کہف ہمیں ایک بہت بڑا سبق دیتا ہے کہ جب حالات ہمارے خلاف ہوں، جب ہم خود کو اکیلا محسوس کریں، جب لگے کہ کوئی رستہ نہیں ہے، تو یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہے۔ وہ اندھیری غار میں چھپے چند نوجوانوں کی بھی حفاظت کر سکتا ہے، اور وہ صدیوں بعد انہیں دوبارہ اٹھا بھی سکتا ہے۔ تو ہماری مشکلات کیا چیز ہیں؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، اے ایمان والو، اللہ ایمان والوں کا مددگار ہے، وہ انہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لاتا ہے۔ اصحاب کہف کی کہانی صرف ماضی کا واقعہ نہیں، یہ ہر اس انسان کے لیے ایک امید کا پیغام ہے جو مشکل وقت سے گزر رہا ہے، کیونکہ جب انسان اللہ تعالیٰ پر کامل بھروسہ کرتا ہے تو وہ اندھیری رات کے بعد روشنی ضرور آتی ہے۔ اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب مسلمانوں پر اللہ پاک اپنا فضل کرم اور ہر مشکلات سے بچائے رکھے، اور اللہ پاک پر ہی کامل یقین رکھنا چاہیے، اور کامل یقین کے ساتھ ساتھ اپنی طرف سے جتنا ہو سکے کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے۔ لیکن نیکیوں کی کوشش ہمیں ہمیشہ کرنی چاہیے، اور اللہ پاک پر بھروسہ جو ہے وہ ایسے ہی بھروسہ کرنا چاہیے جیسے ہمیں موت پر بھروسہ ہے۔ تو اللہ پاک ہم سب پر اپنا فضل کرم کرے۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔